बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज की वीडियो एक ऐसी पाक खातून के बारे में है कि जिनको हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार अजीम औरतों में शामिल किया है। वो चार अजीम हस्तियाँ हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा और हज़रत आसिया सलामुल्लाह अलैहा हैं। आइए बात शुरू करते हैं फ़िरौन की शादी से। फ़िरौन मिस्र ने रेयान बिन वलीद की पोती हज़रत आसिया को शादी का पैगाम भिजवाया। याद रहे, रेयान बिन वलीद वही बादशाह था जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दौर में था, और वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर ईमान भी लाया और उसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अजीज़ मिस्र भी बनाया। खैर, जब हज़रत आसिया को फ़िरौन ने शादी का पैगाम दिया तो ये उनके वालिद और हज़रत आसिया को भी नागवार गुजरा, क्योंकि फ़िरौन मिस्र पहले दिन ही से जुल्म व बर्बरियत के लिए मशहूर था। लेकिन फ़िरौन ने अपनी बादशाहत के ज़ोर पर जबरन हज़रत आसिया से शादी कर ली और धमकी दी कि अगर ये शादी नहीं करेंगी तो आपके वालिदैन को कत्ल कर दिया जाएगा। शादी होने के बाद भी अल्लाह पाक ने हज़रत आसिया को फ़िरौन से महफूज रखा और वो आप पर कादिर ना हुआ। इस बारे में मुफस्सिरीन लिखते हैं कि शादी की पहली ही रात जब फ़िरौन हज़रत आसिया से हमबस्तरी करने के लिए कमरे में गया तो अल्लाह ने उस पर नींद का ऐसा गलबा डाला कि वह सारी रात ही सोया रहा। कुछ किताबों में लिखा है कि अल्लाह ने फ़िरौन को नामर्द कर दिया था, जिस वजह से वो हज़रत आसिया से सोहबत ही ना कर सका। और बाज़ ने लिखा कि फ़िरौन को एक ऐसी अजीब बीमारी थी कि तबीबों ने उसको सारी उम्र सोहबत से मना कर दिया। देखा जाए तो ये भी हज़रत आसिया की एक तरह से करामत थी कि अल्लाह ने उन्हें कैसे फ़िरौन के नापाक जिस्म से महफूज रखा। बाज़ रवायात में फ़िरौन की एक बेटी का जिक्र भी मिलता है। आपको ये बताते चलें कि वो लड़की उन्होंने किसी से लेकर पाली थी। एक रात फ़िरौन ने ख्वाब में देखा कि इसका महल नाबूद हो गया है। खौफ व वहशत से इसका पूरा वजूद लरजने लगा। उसने नजूमियों को बुलाकर उनसे अपने ख्वाब की ताबीर पूछी। उन्होंने कहा कि अनकरीब बनी इसराइल का एक बच्चा तुम्हारे महल को नाबूद कर देगा। इसलिए फ़िरौन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जिसके यहाँ भी लड़का पैदा हो उसे फ़ौरन कत्ल कर दो, लेकिन अगर लड़की पैदा हो तो उसे कत्ल ना करना, ताकि उसकी नस्ल बाकी रहे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उनकी वालदा ने फ़िरौन के सिपाहियों के डर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक संदूक में रखकर दरिया में डाल दिया। दरिया से एक नहर फ़िरौन के महल के पास से बहती थी। ये संदूक बहता हुआ उस नहर में चला गया। फ़िरौन ने हुक्म दिया कि उसे महल में लाकर खोला जाए। जब संदूक खोला गया तो उससे एक खूबसूरत बच्चा निकला। कुतबी ज़ुबान में पानी को मुंह और दरख्त को सा कहते हैं। यह संदूक पानी और दरख्तों के दरमियान पाया गया था। इस वजह से हज़रत बीबी आसिया सलामुल्लाह अलैहा ने आपका नाम मूसा रखा। हज़रत आसिया ने जब हज़रत मूसा के चेहरे पर नूर देखा तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना बेटा बना लिया और फ़िरौन से कहने लगी, तर्जुमा, ये बच्चा मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। लेकिन नामर्द फ़िरौन कहने लगा, इसे तुम रख लो, मुझे इसकी कोई हाजत नहीं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आसिया की तरह फ़िरौन भी उस बात का इकरार करता कि ये बच्चा उसकी आंखों की ठंडक है तो ज़रूर अल्लाह पाक उसे हिदायत फरमा देता, जैसे आसिया को अता फरमाई। हज़रत आसिया सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह पाक ने कुरान में औरतों के लिए नमूना भी करार दिया है। हज़रत आसिया सलामुल्लाह अलैहा शादी के पहले दिन से ही फ़िरौन के ज़ालमाना और काफिराना इक़दामात के ख़िलाफ़ पहाड़ बनकर खड़ी रहीं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने
جب اعلان نبوت کیا اور جب محل میں جادوگروں سے مقابلہ کیا تو یہ دیکھ کر حضرت آسیہ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں۔ ایمان لانے کے بعد کافی دنوں تک انہوں نے اس بات کو فرعون سے چھپائے رکھا، لیکن جب فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا اور لوگوں سے خود کو سجدے کروانے لگا تو پھر حضرت آسیہ علیہ السلام کھل کر میدان میں آ گئیں اور فرعون کے اس عمل کی سخت مخالفت کی۔ جیسے ہی فرعون کو پتہ چلا کہ میری بیوی بھی موسیٰ کے خدا پر ایمان لا چکی ہے تو اس نے حضرت آسیہ علیہ السلام پر بھی ظلم ڈھانا شروع کر دیے۔ روز دن اور رات ان کو مختلف اذیتیں دینے لگا۔ فرعون جیسا کافر شوہر بھی ان کے ایمان کو متزلزل نہ کر سکا، لیکن فرعون نے بہت زیادہ کوششیں کی تاکہ کسی نہ کسی طرح انہیں راہ راست سے منحرف کر دے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکا اور آسیہ بھی اس کی تمام کوششوں کو ناکام بنا کر صرف خدائے واحد کی عبادت میں مصروف رہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے فرعون کے سپاہیوں کے ہاتھوں ظلم و ستم کی بھیٹ چڑھ رہے تھے اور انہیں بے دردی کے ساتھ قتل کیا جا رہا تھا، یہاں تک کہ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے ایک شخص کو، جسے قرآن کریم نے مومن آل فرعون کے نام سے یاد کیا ہے، بڑی ہی بے دردی سے قتل کر دیا، جس کے بعد آسیہ علیہ السلام کے صبر کا پیمانہ چھلک اٹھا اور کھلم کھلا فرعون کی مخالفت کرنے لگی۔ فرعون میں غیظ و غضب کی آگ بھڑک اٹھی اور اس نے اپنی زوجہ آسیہ علیہ السلام کو بہت ہی دردناک طریقے سے اذیتیں پہنچائیں۔ اس ظالم نے ان پر بڑے بڑے عذاب کیے، ان کو بہت زیادہ مارا اور زد و کوب کیا اور چومیخا کر دیا، یعنی 4 کھونٹیوں میں آپ کو گاڑ دیا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چاروں ہاتھوں پیروں میں لوہے کی کیلیں ٹھوک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ وہ ہل بھی نہیں سکتی تھیں، اور بھاری پتھر ان کے سینے پر رکھ کر ان کو ریت پر دھوپ میں لٹا دیا اور پانی بند کر دیا۔ اللہ اکبر! ایک دن ذرا سوچئے تو صحیح دوستو کہ تن تنہا عورت اور ظالم و جابر شوہر کا محل ہاتھوں اور پیروں میں کیلیں ٹھوک دی گئی ہیں، گرم ریت پر لٹایا ہوا ہے اور سینے پر ایک بھاری پتھر رکھ دیا گیا ہے، پھر بھی حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا ایمان پر عزم و استقلال کے ساتھ ان مصائب کے باوجود قائم و دائم رہیں اور فرعون کے کفر سے خدا کی پناہ چاہی۔ ایک روایت تو یہ ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کھال اتروا دی اور پھر ان پر چٹان کو گرا دیا۔ اللہ اکبر! آپ کا مزار پر انوار مصر میں ہی واقع ہے۔ تاریخ انسانی میں حضرت آسیہ علیہ السلام کا ایمان پر قائم رہنا، ان کا صبر اور عزم و استقلال ایک بہت بڑا درس ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ عورت کے اندر اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ وہ ہر طرح کے ظلم و ستم کے آگے پہاڑ بن سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ ہم سب کی مغفرت فرمائے، آمین۔ دوستو اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جلد از جلد آپ تک پہنچ سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔